शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आज हम जानेंगे फ़िरौन और दरियाए नील का वाक़या। फ़िरौन बनी इसराइल का एक बादशाह था जो अपनी हुकूमत के समय बनी इसराइल के लोगों पर बहुत जुल्म किया करता था और लोग उसके जुल्म को बर्दाश्त कर लिया करते थे। वो लोग कभी भी उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते थे क्योंकि बनी इसराइल के पास इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था। वो लोग मिस्र को छोड़कर कहीं और जा भी नहीं सकते थे, इसीलिए वो लोग उसके हर जुल्म को सह लिया करते थे, कभी भी उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाया करते थे। फ़िरौन हर तरह के जुल्म करता था। जिंदा लोगों को दीवार में बांधकर उनके हाथों में कीले मारता था और ये सब कुछ वो उन्हें किसी गलती की सज़ा देने के लिए नहीं करता था, बल्कि सिर्फ अपने दरबारियों और अपने दोस्तों को तमाशा दिखाने के लिए करता था। उसके दोस्त और दरबारी ये सब देखकर बहुत खुश होते। जब भी बनी इसराइल के किसी शख्स को दीवार में लटकाकर उसके हाथ में कीले ठोकी जाती थी तो उसकी चीख पुकार से दरबार के लोग बहुत खुश होते थे। वो लोग ठहाके लगाकर ये सब देखकर हंसा करते थे। दोस्तों, जब एक लंबे समय तक फ़िरौन ऐसा करता रहा और लोग उसकी किसी बात पर आवाज़ नहीं उठाया करते थे तो फिर उसने ये दावा कर दिया कि वो मिस्र के लोगों का खुदा है और उसने ये ऐलान करवा दिया कि लोग फ़िरौन को अपना खुदा माने और उसे सजदा करें क्योंकि मिस्र पर उसकी हुकूमत है। तो फिर लोग फ़िरौन के डर और खौफ की वजह से उसको अपना खुदा कहने लगे। वो लोग उसको सजदा करते और उसको अपना सबसे बड़ा खुदा मानते। काफ़ी दिन बाद फिर फ़िरौन के दिल में ये ख्याल आया कि कोई ऐसा काम करके दिखाना चाहिए कि लोगों को उसकी खुदाई पर यकीन और बढ़ जाए। उसने ईद के दिन लोगों के सामने एक अजीबोगरीब दावा किया। बनी इसराइल के लोगों की ईदें अलग तरह की होती थी जिसे यौमुल निरोज़ कहते हैं। इसका मतलब ये है कि एक नया दिन और खुशियां मनाने का दिन, क्योंकि इस दिन दरियाए नील पूरी तरह से भरी रहती थी और अपनी तेज़ लहरें मारा करती थी। उस दिन दरियाए नील की लहरें सबसे तेज़ रहती थी, इसीलिए वो लोग इस दिन खुशी मनाया करते थे। दोस्तों, उसी खुशी के दिन फ़िरौन ने सबके सामने ये ऐलान किया कि दरिया का पानी मेरे हुक्म से चलता है। उसने लोगों से कहा कि इसलिए तुम लोग मुझे शुक्र अदा करने के लिए मुझे सजदा करो, क्योंकि मैंने तुम्हारे लिए दरियाए नील का पानी जारी किया है और इस दरियाए नील को खुश करने के लिए मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि एक कुंवारी खातून को दरियाए नील के हवाले कर दिया करो, इससे दरिया का पानी कभी कम नहीं होगा। लोगों ने फ़िरौन की इस बात को मान लिया और फ़िरौन का शुक्र अदा करने के लिए उसे सजदा करने लग गए और कहने लगे कि फ़िरौन हमारा खुदा है और इसी ने हमारे लिए दरियाए नील को पानी से भर दिया है। 1 या 2 साल के बाद दरियाए नील सूख गया, उसका पानी ख़त्म हो गया, जिसकी वजह से मिस्र में कहर पड़ गया। वहाँ के लोग पानी ना मिलने की वजह से बहुत परेशान होने लगे, उनकी फसलें तबाह होने लगी और वो लोग बड़े नाउम्मीद होकर फ़िरौन के पास आए और फ़िरौन से कहा कि तुम हमारे खुदा हो तो दरियाए नील को क्यों बंद कर दिए हो। उसके बाद मिस्र के लोगों ने फ़िरौन से कहा, क्या हमने तुम्हें नाराज़ कर दिया है? अगर तुम हमारे खुदा हो तो हमें इस परेशानी से निकालो और दरियाए नील अभी पहले जैसा ही पानी से भर दो। फ़िरौन मिस्र के लोगों की इन बातों को सुनकर बहुत परेशान हो गया। सारी रात उसे नींद नहीं आई और वो अपने दरबार में टहलता रहा और सोचता रहा कि अब लोगों को कैसे यकीन दिलाएं कि वो उनका खुदा है। आखिर उसके दिमाग में एक तरीका आया और उसने एक सादा लिबास और सादी सी टोपी जो आम इंसान पहना करते हैं वो एक थैली में रख ली और अपने सभी वज़ीरों और दरबार के लोगों को कहा कि मैं कल इस जगह पर अकेले जाना चाहता हूँ, कोई भी शख्स मेरे पीछे ना आए। दोस्तों, आपको बता दूं ये जगह आज भी मक्यास के नाम से मशहूर है। अगले दिन सुबह होते ही फ़िरौन अपना थैला लेकर उस जगह पर पहुंच गया। वहां पहुंचने के बाद उसने अपने कपड़े बदले, शाही लिबास उतारकर सादा लिबास और सादी सी टोपी लगाकर ज़मीन पर लोट पोट होने लगा और दुआ मांगने लगा। ऐ ज़मीन और आसमान के मालिक, ऐ सारी कायनात को बनाने वाले रब, मैंने तेरी बहुत नाफरमानी की है और तेरे बंदों पर भी बहुत जुल्म किया है, लेकिन अब मेरी जान पर बन आई है।
اے میرے رب اب لوگوں کو میری عزت رکھ لے، اب لوگوں میں میری عزت رکھ لے، اب مجھے ان لوگوں کے سامنے ذلیل اور رسوا ہونے سے بچا لے، بے شک میں جانتا ہوں کہ اصلی خدا تو ہی ہے۔ دوستو آپ یہ جان کر حیران ہو جائیں گے کہ فرعون کی دعا قبول ہو گئی اور دریائے نیل پھر سے پہلے جیسا بھر گیا اور اپنی تیز لہریں مارنے لگ گیا، پھر تر و تازہ ہو گیا جیسے کبھی سوکھا ہی نہیں تھا، اور جیسے ہی فرعون شہر پہنچا تو لوگ اس کو سجدہ کرنے لگے اور لوگوں کو اس کی خدائی پر یقین اور بڑھ گیا کہ فرعون ہی ہمارا خدا ہے۔ فرعون کی بنائی ہوئی رسم بھی ہمیشہ کے لیے طے کر دی گئی اور مصر کے لوگ ہر سال ایک لڑکی کو دریائے نیل میں ڈبو دیتے تھے۔ دوستو اتفاق کی بات تھی، دیکھیے کہ جب بھی دریائے نیل سوکھنے لگتی تو اس کے اندر ایک لڑکی کو ڈبو دیتے تو وہ دوبارہ پہلے جیسی پانی سے بھر جاتی، پہلے جیسی ہی لہریں مارنے لگتی، اور مصر کے لوگوں میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ دریا میں بہت بڑا جن اور سے ہے جسے ہر سال ایک کنواری لڑکی کی بلی چاہیے، نہیں تو وہ جن اور سے دریا کا پانی پورا پی جاتی ہے۔ اسی طرح سمے گزرنے کے بعد جب فرعون مر گیا تب بھی لوگ فرعون کے بنائے قانون کے حساب سے ہی چلتے رہے، ہر سال دریائے نیل میں ایک کنواری لڑکی کو ڈبو دیتے۔ دوستو ان لوگوں کی جہالت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ یہ رسم کئی سو سال تک چلتی رہی، اور جب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ آیا تب انہوں نے مصر میں اپنے ایک خادم کو گورنر بنا کر بھیجا، تو وہاں کے گورنر یہ سب باتیں جان کر بہت ناراض ہوئے اور فرعون کے بنائے سبھی نیموں کو ختم کر دیے اور کہا کہ اس سال کوئی بھی مایوس لڑکی دریا میں نہیں ڈالی جائے گی۔ اللہ کی مرضی بھی دیکھیے، جیسے ہی وہ دن قریب آیا دریائے نیل پھر سوکھنے لگا، یہاں تک کہ دریا کا پانی پورا سوکھ گیا۔ لوگوں میں نراشا اور خوف بڑھ گئی کہ صدیوں سے چلی آ رہی رسم کو ختم کرنے کی وجہ سے وہ جن اور سے ناراض ہو جائیں گے اور ہم ہمیشہ کے لیے پانی کے محتاج ہو جائیں گے۔ اس کے بعد مصر کے گورنر نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک خط لکھا اور خط میں سارا معاملہ لکھا کہ ہمارے یہاں یہ سب ہو رہا ہے، آپ اس کا کوئی حل نکالیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خط کا جواب لکھا اور کہا اس طرح کی ظلم کرنے والی اور جاہلانہ رسم کو ترنت ختم کرو، اور ساتھ ہی میں ایک اور خط لکھ کر دے رہا ہوں، اسے دریائے نیل میں ڈال دینا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس خط میں لکھا کہ خط اللہ کے بندے عمر کی طرف سے دریائے نیل کے لیے ہے، اے دریائے نیل اگر تو اب تک اپنی مرضی سے چلتی تھی تو ہمیں تیرے پانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر تو اب تک اللہ کے حکم سے چلتی رہی ہے تو میں عمر اللہ کا بندہ تجھے حکم دیتا ہوں کہ تو پھر سے پہلے جیسی پانی سے بھر جا، کیونکہ اللہ کے مخلوق کو تیرے پانی کی ضرورت ہے اور وہ سب پانی نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہے۔ دوستو جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا لکھا ہوا خط دریا میں ڈالا گیا تو دریائے نیل پانی سے بھر گیا، ایک ہی دن میں اس کا پانی پوری طرح سے بھر گیا، بلکہ وہ پہلے سے بھی زیادہ لہریں مارنے لگی، اور اسی طرح سے مصر کے لوگوں میں سے ہمیشہ کے لیے وہ جاہلانہ اور ظالمانہ رسم ختم ہو گئی۔ دوستو اس ویڈیو سے ہمیں دو بہت ہی اہم سبق ملتے ہیں۔ پہلا سبق کہ یہ فرعون اتنا بڑا ظالم اور اللہ کا نافرمان تھا، لیکن جب اس نے سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں رو کر دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کر لی۔ تو کیوں نہیں اگر ہم بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے دعا مانگیں گے تو کیا اللہ ہماری دعا نہیں سنے گا؟ بے شک اللہ ہماری بھی دعا کو قبول کرے گا۔ دوسرا سبق یہ ہے کہ دوستو ہمارے سماج میں کچھ ایسے جاہلانہ رسم بھی ہیں جسے صرف اس لیے کی جاتی ہے کہ یہ رسم کئی سالوں سے چلتی آ رہی ہے، لیکن یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ کوئی غلط رسم پہلے سے چلتی آ رہی ہو اور ہم بھی اسے جاری رکھیں۔ ہماری شریعت یہ سکھاتی ہے کہ ایسے برے کاموں سے فوراً توبہ کر لینی چاہیے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ خدا حافظ۔